बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और मानामा आपकी जून शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हैं। मजबूर मायूस ख़वातीन ये दवा बनाएं, शफा पाएँ। बिगोरिया एक ऐसा खतरनाक मर्ज है जो ख़वातीन के अंदर से दीमक की तरह खोखला कर देता है। ख़वातीन बेचारी किसी से जिक्र तक नहीं कर पाती। अक्सर सर और कमर में दर्द की शिकायत करती है। अपने खाविंद को ज़रा सा कांटा भी चुभ जाए तो तड़प जाती हैं और हर वक्त इन्हें डॉक्टर या हकीम के पास जाने का कहती रहती हैं, लेकिन अपने इलाज पर पैसा खर्च करने से कतराती हैं। लीजिए इन ख़वातीन के लिए जो इस मूसी मर्ज़ में मुब्तला हैं लीजिए इन ख़वातीन के लिए जो इस मूसी मर्ज़ में मुब्तला है, इनके लिए कोरिया की मुजरब दवा पेश खिदमत है। इस दवा को बनाएं, शिफा पाएँ और हाकिम को सदा अपनी दुआओं में याद रखें। अज्जा तरकीब तैयारी मुलायजा हो। अज्जा चिकनी सुपारी 4 तोला, तबाशीर 3 तोला, कमरकश 3 तोला, बुरादा संदल सफ़ेद 3 तोला, इलायची खुर्द 2 तोला, गुल नीलोफर 3 तोला, गुल अनार 3 तोला, गुल धावा 3 तोला, गुल सुपारी 3 तोला, चीनी आधा पाव। तमाम अज्जा को बारीक कूट कर छलनी से छान लें और चीनी भी कूट कर इन अज्जा में मिला लें। अगर हो सके तो तमाम अज्जा में 5 या 10 वर्ग नकरा भी शामिल कर लें। एक बड़ा चम्मच दवा रात को सोते वक्त, एक बड़ा चम्मच सुबह नहार मुँह, एक बड़ा चम्मच सुबह नहार मुँह उमरा दूध इस्तेमाल करें। इस बात का ख्याल रखें दूध उबाल कर ठंडा किया गया हो। इन नुस्खे की वजह इंशाल्लाह ऐसी ख़वातीन जो बेऔलादी के मर्ज़ में शिकार है, अद्वियात खाकर मुख्तलिफ जगह इलाज करवा कर आजिज़ आ गई हैं, इनके लिए भी नुस्खा अनमोल तोहफ़ा है। कारीन से गुजारिश है जो ख़वातीन इन मसाइल से परेशान हैं वो कुछ अरसा मुसलसल इस नुस्खे को ज़रूर आजमाएँ। कारीन से गुजारिश है जो ख़वातीन इन मसाइल से परेशान है कुछ अर्सा मुसलसल इस नुस्खे को ज़रूर आजमाएँ। मुझे यकीन है इन्हें मायूसी का सामना नहीं होगा, इंशाल्लाह यकीनी शफा मिलेगी। आखिर में एक बार फिर गुजारिश है कि जब इस नुस्खे से फ़ायदा हो तो हाकिम को दुआओं में ज़रूर याद रखें। जी आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरह। आप हज पर जाना चाहते हैं, लीजिए ये अमल कीजिए और जानिए। मोहतरम शेखुल गुज़ैर साहब, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप पर और आपकी क़यामत तक आने वाली नस्लों पर हर इस फ़र्द पर जिसके आपके साथ निस्बत है, इन मुखलसीन और करोड़ों रहमतें और बरकतें अता फ़रमाए। हमें आपकी शफ़क़त और तवज्जुहात अता फ़रमाए, आमीन। आपसे मुंसलिक हुए चंद साल हुए। पहले मुख्तलिफ़ परेशानियाँ और मसाइल थे, लेकिन अब ज़िंदगी में बेहद सुकून है। आपने वजीफ़ा या रब मूसा या रब कलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का फरमाया। वो बाकायदगी से तवज्जो के साथ पढ़ रहे थे। इसके अलावा अज़ान और फ़स्तुम वाला वजीफ़ा पढ़ती हूँ। अगर किसी दिन वजीफ़ा चूक जाए तो बेटी को ख्वाब में वाज़ह इशारा हो जाता है, इसे ना छोड़ना। शब जुम्मा की रूहानी महफ़िल और हल्का कशफल महजूब में बाकायदगी से सुनते हैं, जिससे बहुत फ़ायदा हो रहा है। अदाब मार्फत, शजरा तैयबा और मुंतखब अहादीस, इन तीनों कुतुब का रोज़ मुताला करते हैं, जिससे ज़िंदगी में खुशगवार तब्दीलियाँ आ रही हैं। अमाल की बरकत से हज की सादत नसीब हो चुकी है। इन अमाल की बरकत से ही हज की सादत भी नसीब हो चुकी है। सालाना दरूद पाक के चिल्ले में भी बच्चों समेत शिरकत करते हैं, जिससे बहुत रूहानी मोती मिलते हैं, दुख दर्द ख़त्म होते हैं, आपसे फैज़ मिलने का तसव्वुर बहुत मजबूत होता है। चंद मुशाहिदा तहरीर कर रही हूँ। रूहानी गुस्ल के फ़ायदे। हमारे घर के हालात बहुत ख़राब थे। गुज़श्ता साल शौहर जब नहाने जाते थे तो मैं और मेरी बेटी बाहर बैठ कर उनकी तरफ से रूहानी गुस्ल की नीयत से कुरान पाक की आखिरी 6 सूरतें पढ़ने के बाद मुसलसल बैतुल खुला जाने की दुआ, मसून दुआ बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ुबिका मिनल खुब्सी वल ख़बाइस का वेद शुरू कर देते। अपने ख़राब हालात का भी तसव्वुर करते। इस अमल की बरकत से हमारे घर के हालात बेहतर से बेहतरीन होते गए। रिज़्क़ में बरकतें, आपस के मिजाज में नरमी आती गई, हमें घरेलू सुकून मिलता गया। ये सिलसिला अब भी जारी है। रूहानी गुस्ल की बरकत से शौहर के हाथ में तस्बीह आ गई। फजर के बाद बैठ कर देर तक तस्बीह और जिक्र अज़कार में मशगूल रहते हैं। चाश के 4 नफल पढ़ कर बावज़ू काम पर जाते हैं, जबकि उनका मिजाज ये था ही नहीं। घर में गोश्त की बदबू। हम बहुत अरसे से जादू के मारे हुए थे। घर में तरह तरह की बदबूएँ आती थी, खासकर फीड, मुर्गियों की फीड की बदबू इस कदर आती थी कि 3 दिन तक सारे घर में ये ताफुन फैला रहता था। कभी जली हुई तारों की बदबू, कभी सड़े हुए गोश्त की बदबू आती थी। फिर हमने अज़ान अवस्तुम सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयात वाला करिश्माती अमल मिला, और इस अमल की वजह से हमने अनदेखी मखलूक से खूब मुकाबला किया। जैसी बदबू आती इस अमल की रिकॉर्डिंग लगाते, अक्सर खुद पढ़ते, फिर रफ्ता रफ्ता इस मखलूक का सारा रास्ता बंद हो गया। घर में चैन और सुकून आ गया। अब जब भी किसी से ऐसे मसाइल सुनते हैं या तस्बीह में खाने में रूहानी महफिल के लिए आने वाला कोई ऐसे मसाइल बताता है तो हम इसे करिश्माती अमल और रूहानी महफिल सुनने के तजर्बात बताते हैं। इनके ज़रिए एक ऐसे इन खबीस जिन्नात से मुकाबला करने का अमल है। बेमिसाल अमल। ये अमल भी बेमिसाल है। चलते फिरते वज़ू बेवज़ू अव्वल आखिर 3 दफ़ा दूध शरीफ, एक बार सूरह फातिहा, 3 बार सूरह इखलास पढ़कर सबसे पहले हज़रत साहब, फिर जिन लोगों से जायज़ बात मनवानी हो इन लोगों की रूह को हदिया करें। रुकावटों को दूर होता अपनी आंखों से देखें। जी इसके बकाया से की तरफ आते और दिलों को मुसख्खर करें। ये एक ऐसा अमल है जिससे दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं। मेरे बेटे को सऊदी अरब में मुलाजमत में बड़ी मुश्किल आ रही थी।
اس نے یہ عمل پڑھ کر خود کو اور کمپنی کے مالک کو روح کو ہدیہ کرنا شروع کیا۔ اس عمل کی برکت سے مشکلات ختم ہو گئیں۔ زبان تالو سے لگا کر سورہ قریش 3 بار پڑھ کے جس شخص کی طرف سے رکاوٹ آ رہی ہے اس کا تصور کرے۔ یہ عمل کرنے اور اس کی روح کو ہدیہ کرنے میں بے حد فائدہ ہوگا۔ یہ دونوں عمل کیے اور کئی بار کیے تو جلدی ایسا محسوس ہوا کہ کالے بادل چھٹ جاتے ہیں، مطلع صاف ہو جاتا ہے۔ بسم اللہ کا لوک اور روحانی حفاظت۔ سانس روک کر 3 بار بسم اللہ پڑھ لیتی ہوں تو ہر چیز نقصان سے بچ جاتی ہے اور حفاظت رہتی ہے۔ گمشدہ چیز کا تصور کر کے پڑھ لیں تو وہ مل جاتی ہے۔ میرے شوہر اور بچوں کو بھولنے کی عادت ہے، گاڑی کی چابی اس کے ساتھ ہی رکھ کر مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں، مگر بسم اللہ کے لوگ اور یا حفیظو یا سلامو 11 بار پڑھنے سے اللہ بہترین حفاظت فرماتے ہیں۔ عبقری ادویات اور روحانی اعمال کے فوائد بھی بے شمار ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ بھی لکھتی رہوں گی۔ تمام عمر عبقری کی تمام ٹیم کے لیے دعا گو ہوں۔ جی نیکسٹ ٹاپک کی طرف آتی ہے۔ عبرت حاصل نہ کی آج پچھتا رہا ہوں۔ محترم شیخ الوظائف صاحب السلام علیکم۔ رات کے وقت پہ بستر لیٹا جوڑوں میں کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا۔ دن کے وقت بھی کچھ درد کا احساس ہوتا مگر اپنے کام میں اس قدر مصروف ہوتا کہ اس سے زیادہ توجہ نہ دے پاتا۔ جب رات کا وقت ہوتا درد کی وجہ سے سونا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ میں نے عبقری سالے میں جوڑوں کے درد سے نجات کے لیے عبقری دواخانہ کے کرامتی تیل کے بارے میں پڑھا۔ شہر میں میری جس جگہ دکان تھی اس کے قریب ہی عبقری ایجنسی ہے۔ میں ہر ماہ اس ایجنسی ہولڈر سے عبقری سالہ خریدتا تھا، جس کی وجہ سے میری ایجنسی ہولڈر سے دوستی بھی ہو گئی کیونکہ بہت محبت اور ادب کے ساتھ بات کرتے تھے۔ جب میں ان کے پاس کرامتی تیل کے لیے پہنچا تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس کرامتی تیل کا آرڈر دیا ہوا ہے جو کچھ دن بعد دستیاب ہوگا۔ میں نے ان سے کہا ٹھیک ہے، میں ہفتے بعد دوبارہ حاضر ہوں گا، لیکن ایجنسی ہولڈر نے مجھے روک لیا، کہنے لگا میں حکمت کے شعبے سے وابستہ ہوں، جوڑوں کے درد کے لیے میں نے خالص جڑی بوٹیوں سے ایک تیل تیار کیا ہے جسے ایک ہفتہ استعمال کرنے سے جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ مختصر یہ کہ اس تیل کو میں نے خرید لیا۔ ان کی ہدایت کے مطابق رات کے وقت لگانا شروع کیا۔ 2 ہفتے گزر گئے مگر ذرا بھر بھی فرق محسوس نہ ہوا، بلکہ تیل لگانے سے میری ٹانگوں پر سیاہ رنگ کے نشانات پڑ گئے۔ میں نے ایجنسی ہولڈر کو اس متعلق آگاہ کیا تو اس نے بتایا یہ مسئلہ تیل کی وجہ سے بلکہ کسی انفیکشن کی وجہ سے ہوا ہے۔ جب ڈاکٹر کے مطابق اس تیل میں مضر اثرات والے اجزاء شامل تھے جس سے یہ مسئلہ بنا۔ میں نے کئی بار عبقری سالے میں ایجنسی ہولڈر کے متعلق شکایات کے بارے میں پڑھا، مجھے اس کے باوجود عبرت حاصل نہ کی، آج پچھتا رہا ہوں۔ قارئین میری آپ سے گزارش ہے ایجنسی ہولڈر جو مرضی کہے مگر کبھی بھی اس سے عبقری کے علاوہ کوئی اور پروڈکٹ نہ خریدے ورنہ سخت نقصان ہوگا۔ خشک بے رونق داڑھی چمکدار اور مضبوط۔ محترم حکیم صاحب السلام علیکم۔ میری داڑھی بہت زیادہ خشکی اور بال بے رونق تھے۔ جب بھی داڑھی کے کنگھی کرتا تو بال ٹوٹتے تھے۔ شروع میں زیادہ مسئلہ تھا مگر آہستہ آہستہ بال کثیر تعداد میں اترنا شروع ہو گئے۔ میں نے مختلف تیل بدل کر دیکھے، کئی ترکیبیں استعمال کی مگر نفع نہ ہوا۔ داڑھی کے بال روکھے اور بے رونق ہونے کی وجہ سے دوست احباب کافی مذاق کرتے تھے، اس کے سامنے تو میں مسکرا دیتا مگر دل ہی دل میں مجھے بہت برا لگتا۔ میرے پاس مسئلے کا کوئی حل موجود نہ تھا۔ میں ہر ماہ عبقری سالہ پڑھتا ہوں مگر اس طرح سے کوئی حل نہ مل سکا۔ اللہ کا کرم ہوا گزشتہ ماہ عبقری سالے میں گڈ بیئرڈ آئل یعنی کہ داڑھی والے تیل کے بارے میں اشتہار پڑا تو میری خوشی کی انتہا نہ تھی کیونکہ مجھے یقین تھا کہ عبقری جو بھی پروڈکٹ بناتا ہے وہ خالص اور مضر اجزاء سے پاک ہوتی ہے۔ میں نے عبقری کی ادویات بکنگ والے نمبر پر کال کر کے گڈ بیئرڈ آئل منگوا لیا۔ میں نے دن میں 2 بار اس آئل کا استعمال کرنا شروع کیا۔ 2 ہفتے مسلسل استعمال کرنے کے بعد بالوں کی خشکی اور روکھے پن میں کمی آئی۔ میں نے استعمال جاری رکھا۔ 1 ماہ کے مسلسل استعمال سے داڑھی کے بال مضبوط، چمکدار اور سیاہ نظر آنا شروع ہو گئے۔ خشکی بھی بالکل ختم ہوگی۔ میں اب بھی بیئرڈ آئل استعمال کر رہا ہوں جس سے بال ٹوٹنا کم ہو چکے ہیں۔ جی یہ چند ایک ٹاپک تھا جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا۔ خصوصاً مجھے بہت زیادہ اصرار کیا گیا تھا کہ حج کے بارے میں جو ٹاپک ہے وہ لازمی پڑھ کے سناؤں۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے لگے ہوں گے۔ صدقہ جاریہ کے طور پہ زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، لائک کر دیا کریں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔